अस्सलाम वालेकुम। हादिया मैगजीन के कॉलम माशरती उलझन में एक बहन ने सवाल पूछा है। बहन पूछती हैं, मैं एक हार्ट ब्रोकन लड़की हूँ। मेरे जज्बात के साथ किसी ने धोखा किया है। मेरा दिल किसी चीज में नहीं लग रहा, दुनिया खाली लगती है, मरने को दिल चाहता है। मेरे घर वाले मुझे बीमार समझ रहे हैं और तवज्जो दे रहे हैं, लेकिन मेरे दिमाग पर वही धोखेबाज सवार है। आप मुझे इसका कोई हल बताइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमारी बहन ने भी बताया कि एक तालिबा ने सवाल पूछा है कि वो एक हार्ट ब्रोकन स्टूडेंट है और उनके साथ धोखा हुआ है। तो जाहिर है इस इशारे से यही बात समझ में आती है कि जिस तरह के इस उम्र में नौजवान तालिबात जिस तरह के धोखा खाती हैं, अपने जज्बाती एतबार से किसी से हर्ट होती हैं, तो इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। और ये जो आपने जो सवाल में लिखा है उससे यही अंदाज़ा है कि इसी तरह का फ्रस्ट्रेशन भी आप पर तारी है, इसी तरह के धोखे का तारी है। असल मसला यूँ है कि जब बच्चियाँ तालिबात जो है इस उम्र में, जो नौजवानी की उम्र होती है, इसको बहुत स्ट्रेस एंड स्ट्रोम वाला दौर कहा है। स्ट्रेस और स्ट्रोम वाला दौर, दबाव और बहुत ज़्यादा दबाव बनाने वाले दौर इसको क्यों कहा जाता है? इसलिए कि जिस तरह से एक खाने वाले भूखे इंसान को भूख लगती है तो वो खाना खाता है जब तक उसकी जिबिल्लत है, भूख लगना उसकी जिबिल्लत है, प्यास की शिद्दत भी उसकी, प्यास लगना भी जिबिल्लत है। इसी तरह से ये जो एज है, ये जो एडोलेसेंट पीरियड है, अल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता इंसान को दुनिया में जीने के काबिल बनाता है, उस पर आहिस्ता आहिस्ता जिम्मेदारियां डालता है। तो इस एज में भी नौजवान बच्चे, लड़के और लड़कियां, तालिबात जो हैं, इस तरह के दबाव का शिकार होती हैं कि उनकी जिबिल्लतें सर उठाती हैं। कुछ अर्जेस हैं जो जिनसी जिबिल्लत से जिसका ताल्लुक है, उस जिबिल्लत में इंसान चाहता है कि जो ख्यालात उसके बनते हैं उसमें वो एक्सपेरिमेंट करना चाहता है। इसी तरह से सिन्फ मुखालिफ की तरफ अट्रैक्शन होता है और सिन्फ मुखालिफ एक दूसरे से गुफ्तगू करने लगते हैं, बात करने लगते हैं। निज़ाम फितरत जिस तरफ नौजवानों को ले जा रहा है, दरअसल वो एक अल्लाह का निज़ाम, एक सिस्टम उसने बनाया है, लेकिन उस सिस्टम के लिए भी एक मैच्योरिटी, एक एतदाल और कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल आना बहुत ज़रूरी है। जिन बच्चों को सेल्फ कंट्रोल होता है, उन सेल्फ कंट्रोल की वजह से वो अपनी इन जिबिल्लतों पर कंट्रोल गिरफ्त रखते हैं, और जो बच्चे गिरफ्त नहीं रख पाते हैं, जिनको बचपन से एहसास जिम्मेदारी का शऊर नहीं बेदार हो पाता है, वो फिर इस तरह के मसाइल में शिकार हो जाते हैं कि वो किसी सिन्फ मुखालिफ की तरफ अट्रैक्ट करते हैं। सिन्फ मुखालिफ की तरफ अट्रैक्शन और एक अजनबी पे ट्रस्ट करने की बहुत सारी वजूहात हैं, जिसकी एक वजूहात में से तो एक बिल्कुल नेचुरल वजह है कि जिबिल्लत है और उस पर सेल्फ कंट्रोल नहीं है। जज्बात पर कंट्रोल बेइंतहा ज़रूरी है, लेकिन जज्बात पर कंट्रोल क्यों नहीं आ पाता है? सबसे पहले हम इन चीज़ों को सीखते हैं कि जज्बात पर कंट्रोल क्यों नहीं आ सकता है। क्योंकि आइडेंटिफिकेशन ऑफ सेल्फ, यानी अपनी ज़ात में क्या पोटेंशियल है, इसका एहसास घर के माहौल में अप्रिसिएशन के ज़रिए से, इजहार के ज़रिए से नहीं मिल पाता है। तो बच्चे जो है खामोशी के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने होने वाले तब्दीलियों पर गौर करते हैं, और जिस तरह का माहौल, ओपननेस माहौल में आ गया है, उसकी वजह से वो सिल्फ मुखालिफ की तरफ चले जाते हैं। दूसरी वजूहात होती हैं कि घर में जो है माहौल में इजहार मोहब्बत कम होता है, तो बच्चे जो है, जब इजहार मोहब्बत की कमी होती है तो अक्सर बच्चे बाहर की फेक मोहब्बतों पर कान धरने लगते हैं। फेक मोहब्बत हमने उसको इसलिए कहा कि जिस सिन्फ मुखालिफ की तरफ से मोहब्बत के ये सिग्नल्स मिल रहे हैं, या फिर रिलेशनशिप कहकर ये कॉमन कल्चर बना दिया गया है, तो वो जो सिग्नल्स मिल रहे हैं वो दरअसल फेक हैं। वो इसलिए फेक है कि वहाँ भी वही हाल है कि किसी कोई साथी की ज़रूरत नेचुरल मूड में पेश आती है, लेकिन वो साथी, जो इंसान को शऊर ही उसके अंदर पुख्ता नहीं है, जो स्कूल पढ़ने वाले तालिबात हैं, लड़के हैं, वो जो है चैटिंग के ज़रिए से, क्योंकि ताल्लुकात रखने में बड़ी आसानी है, तो ताल्लुकात रखने के लिए लड़कियों से गुफ्तगू करते हैं, लेकिन वो कुछ सीरियस नहीं होते अपनी लाइफ के लिए। लड़कियाँ उनको बहुत सीरियस लेती हैं, और फिर वो जब कोई और दूसरा उस तरफ माइल होता है तो फिर वो उस तरफ मूव ऑन हो जाते हैं। तो इस तरह की चीज़ों को जो है धोखा, जो है आम ज़बान में धोखा कहा जाता है, और ये बहुत ज़्यादा तकलीफदा होता है, जज्बाती धोखा होता है, बहुत तकलीफदा होता है। नौजवान लड़के और लड़कियां इसमें हार्ट ब्रोकन इरा इसको कहते हैं, एज कहते हैं, और उसके बाद इस तकलीफ से वो गुजर रहे होते हैं। लेकिन सवाल ये है कि जब भी आप जज्बाती तौर पर कमज़ोर होते हैं, तब किसी के सामने सरेंडर होते हैं, तब किसी को लिफ्ट करवाते हैं, तब किसी से गुफ्तगू करते हैं, जज्बाती तौर पर और फिर अपने जज्बात से दूसरे को खेलने का मौका फराहम करते हैं। लेकिन अगर वहीं पर आप थोड़ी देर के लिए रुकें
لمبی سانس لیں اور یہ سوچیں کہ جس طرح کھانا لگنے تک ہم بھوک کنٹرول کر سکتے ہیں، جس طرح پیاس کی شدت پر بھی ہم کنٹرول پا لیتے ہیں، اور جس طرح سے ہم اپنے ارجس پر کنٹرول کر سکتے ہیں، وہ کیا طریقے ہیں؟ وہ ہے سیلف، اپنی ذات کو پہچاننا، اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا، تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا۔ جو خیالات کی تخریب ہے، اس کو وقت سے پہلے روکنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے کہ ہم تعمیر میں حصہ لیں۔ جب ہم کونے میں بیٹھے ہوتے ہیں، جب موبائل ڈیوائس پر کچھ چیزیں دیکھ رہے ہیں، خیالات ہمارے بنتے اور بگڑتے ہیں، اور پھر اس وقت ہمارے لیے چیٹنگ کی آسانی ہے تو بہت آسانی سے اس طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں کوئی انسان کسی کا علاج نہیں کر سکتا۔ ہم آپ کو مشورہ دیں گے، لیکن جس دن آپ اپنے علاج میں خود سیریس ہوں گے، اسی دن آپ اپنے آپ پر رحم کریں گے، تبھی وہ اصل مقصد ہوگا کہ آپ اس چیز کا علاج کر پائیں گے۔ آپ اپنے آپ کا علاج کرنے کے لیے یوں کریں کہ جو موجود لوگ ہیں، اپنے بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، ان کی طرف خود سے مائل ہوں، بچوں کے ساتھ کھیلیں، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں، اپنے کریٹیوٹی کے اپنے پوائنٹس کون کون سے ہیں جس سے آپ کریٹیو ورک کر سکتی ہیں، اس پر سوچیں۔ فزیکلی اپنے دوستوں، طالبات کے ساتھ، طالبات اب کے ہم عمروں کے گروپ کو کہتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر آپ طالبات کے گروپس کے آرگنائزیشنز وغیرہ سے جڑیں، وہاں پر آپ کو اپریسیشن کا ماحول ملے گا، وہاں آپ کو اپنے ہم جولی ملیں گے۔ جو ان سب چیزوں سے ہٹ کر یہ ایج، جس ایج کی آپ بات کر رہی ہیں، یہ اتنی زیادہ مطلب لرننگ والی ایج ہوتی ہے جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں نمبر آف چیزیں، کئی ایسی اسکلز ہیں آپ سیکھ سکتی ہیں۔ جتنا آپ کریٹیو ورک میں اپنے دماغ کو لگائیں گے، اتنا زیادہ ان چیزوں سے ہٹتی جائیں گے۔ اگر آپ نے کہا کہ میں جو ہے مایوسی کا شکار ہوں اور میں خودکشی کی طرف مائل ہونا چاہتی ہوں، کبھی کبھی چاہتا ہے دل خودکشی کر لیں، تو آپ کی جو زندگی ہے وہ انتہائی قیمتی ہے، عظیم ہے۔ آپ زمین پر ایک بڑے مقصد کے لیے پیدا کی گئی ہیں۔ آپ کی پیدائش یوں ہی کسی انسان کے غلط دھوکہ دینے پر مر جانے کے لیے نہیں پیدا ہوئی۔ آپ اپنی قیمت کو سمجھیں، اپنی ذات کی اہمیت کو سمجھیں کہ آپ بہت بڑا کریٹیو ورک کر سکتی ہیں، آپ کئی لوگوں کی مدد کر سکتی ہیں، آپ دوسروں کو بچا سکتی ہیں۔ تو اپنی ذات کو تعمیر کی طرف موڑنے کی خود کوشش کریں۔ اور جو گھر والے سمجھ رہے ہیں کہ آپ بیمار ہیں، تو بیمار اصل میں اس لیے کہ جب آپ کے پاس مطلب بہت زیادہ آپ ہارٹ بروکن ہیں اور آپ جو ہے بہت تکلیف میں ہیں اور آپ مایوسی کا شکار ہیں، اپنے ڈھال ہیں، آپ کی قوت مدافعت کام نہیں کر رہی ہے، تو گھر والوں کو لگ رہا ہے کہ بیمار ہے، تو آپ جو ہے ان کے ذہن سے بات نکالیں، اپنے انرجی کو واپس لے آئیں اور کوشش یہ کریں کہ خود اس مسئلے سے خود نکلیں۔ بہت پاورفل ہوتا ہے انسان جو خود مسئلے سے نکل جاتا ہے۔ یہ جو آپ کے ساتھ غلط قدم اٹھانے کے سلسلے میں جو جذباتی طور پر دھوکا ہوا ہے، اس دھوکے کو بالکل اپنی ذات سے نکال کر پھینکیں اور آگے بڑھیں۔ زندگی آگے بڑھنے کا نام ہے۔ ایک لمحہ بھی ایک ایسی چیز کے پیچھے سوچتے ہوئے انسان نے نہیں گزرنا چاہیے، عقل مند انسان کا نہیں گزرنا چاہیے، جو اس کی ہے نہ تھی۔ یہ ساری چیزیں فیک محبتیں ہیں جو ایک سیکچول ارجز کے دباؤ میں آپ نے قبول کر لی تھیں۔ یہ کوئی زندگی کی حقیقت نہیں ہے۔ زندگی انتہائی پریکٹیکل چیزوں کو ڈیل کرنے کا نام ہے۔ زندگی بہت عملی طور پر اپنی ذات کو، اپنی شخصیت کو سمجھنے کا نام ہے اور اپنے آپ کو برتنے کا نام ہے۔ کائنات میں اللہ رب العالمین نے پورے کائنات میں کوئی چیز ناکارہ نہیں بنائی ہے۔ آپ اپنی عظمت کو پہچانیں، آپ ان سب چیزوں سے نکلیں، اور ایک زمانہ ہے جو آپ کا انتظار کر رہا ہے، جو آپ کی صلاحیتوں کو پہچانتا ہے، آپ کی قدر جانتا ہے، جو آپ کو اہم سمجھتا ہے۔ اس زمانے کو دیکھیں۔ ہر انسان جو ٹاکسک ہو جائے، ٹاکسک پرسنالٹی سے، ٹاکسک افراد سے انسان کو بھاگ جانا چاہیے اور اپنے آپ کو بچاتے ہوئے ایسے گروپ سے جوائن ہونا چاہیے جو تعمیر کی طرف لے آتا ہے۔ میں آپ کو آفر کروں گی کہ GIU کا ایک گروپ ہے جو طالبات ہیں، طالبات جو ہے اس طرح کے طالبات جو ہیں پوری مل کر کام کرتی ہیں، کنسٹرکٹیو ورک کرتی ہیں، کریٹیوٹی پر اپریشیٹ کرتی ہیں، بہت سارے اسٹیج فراہم کرتی ہیں، ایسے پلیٹ فارمز آپ کو دیتی ہیں جو آپ کے لیے تعمیر کے لیے بہتر ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے بھی آپ کے حق میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے اور آپ اپنے اس خیال کو جھٹک پھینکیں کہ آپ کو زندگی ختم کرنی ہے۔ آپ انتہائی قیمتی ہے۔ ہادیہ ای میگزین بھی آپ کی قدر کرتا ہے۔ اسی طرح آپ معاشرتی الجھن میں اپنے سوالات ہمیں لکھ بھیجیں، انشاءاللہ ہم اس کے جواب دیتے رہیں۔